जिस सूरत से ये 27वीं तरमीम सेनेट से पास करवाई गई है, आप अंदाज़ा कीजिएगा, हमारे नज़रियात इख्तलाफ भले हों, लेकिन अरफान सिद्दीकी सेनेटर कल सुबह ही वो वफात पा गए थे, और हमारी रिवायात जो पार्लिमानी है वो यही है कि जिस ऐवान के सिटिंग मेंबर जो है वो अल्लाह को प्यारे हो जाएं, तो उस दिन उस ऐवान में सिवाय इसके कि उनके लिए दुआ गोई की जाए और कोई कार्रवाई नहीं होती है। तो ये इन्होंने उस रवायत को भी तोड़ा और इख्फा रखा, उनकी वसीदगी को इख्फा रखा। हालांकि सुबह हमें पता चल गया था, लेकिन इन्होंने चूँकि जल्दी थी इस चीज़ की कि इसको पास किया जाए, और आपने देखा इस जल्दियों में एक जल्दी नहीं है। वज़ीर आज़म बाकू में थे तो काबीना की मीटिंग जो है यहाँ पाकिस्तान में हो रही थी, और उस काबीना की मीटिंग में इनको ये 27वीं तरमीम के मुसवदे को मंजूर करवाना का हुक्म था, और इनको जल्दी थी इसलिए वहाँ से की गई। और सिर्फ यही नहीं है, अगर आप देखें तो ये शाखसाना, ये ताने बाने 8 फरवरी 2028 के उसको तवालत और दवाम देने के लिए है, जो इन्होंने डाका मारा अवाम के मैंडेट पर, जिस वालेहाना तरीके से पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की कॉल पर लब्बैक कहते हुए वो बिला इस इम्तियाज के कि हमारा सिंबल, हमारा निशान जो था बिल्ला, वो सुप्रीम कोर्ट ने जिस अंदाज से छीना वो भी सारी कौम के सामने है। हमें बखेर के इन्होंने हवा में फेंक दिया, लेकिन इसके बावजूद आफरीन है पाकिस्तान के अवाम के शऊर को कि उन्होंने 180 नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के उम्मीदवारों को जिताया। और फॉर्म 50 के हमारे पास फॉर्म 45 मौजूद है, जो हमने उसको किताबत भी कर रखी है और अदालतों में भी पेश कर रखा है। लेकिन इस विस्तायत को फॉर्म 47 के ज़रिए जो है तब्दील किया गया, और अवाम के मैंडेट पर डाका डालते हुए 17 सीटें जीतने वाले, 16 सीटें जीतने वाले को वज़ीर आज़म बना दिया, और 180 नशिस्तें जीतने वाला आज अडयाला जेल में पाबा सलासल है। तो इसी को दवाम और तसलसल देने के लिए, एक झूठ को जिस तरह कहते हैं छुपाने के लिए 1000 झूठ और बोले जाते हैं, उसको दवाम देने के लिए ये सारा तसलसल आप देखते चले जाएं किस तरह से हो रहा है। जो अदालतें हमें रिलीफ देती थी उनको भी मुनहदम कर दिया गया। 18वीं तरमीम में सारी कौम ने बैठकर और सारे मुत्तफिक होकर तरामीम की थी, और जिस पर रजा रबानी की सरबराही में जब बनी थी तो सारी जमातें मौजूद थी, और सारे मेंबरान जिन्होंने हिस्सा लिया था उनको जो है कारकर्दगी की बुनियाद पर सदारती अवार्ड से नवाजा गया। वो आज भी अवार्ड शर्मिंदा होंगे, और आज भी 18वीं तरमीम, और उसमें ये मुंजबित कर दिया गया आर्टिकल 173(5)(3) में कि सीनियर मोस्ट जज जो है वही सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनेगा। लेकिन चूंकि जस्टिस सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक फैसला देते हुए लिखा कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक हकीकत है, और इस जमात के जो वजूद है उसको भी तस्लीम किया जाए, और इसको मखसूस नशिस्तें भी मुतनासिब नुमाइंदगी के एतबार से इनको दी जाए। ये फैसला माशाअल्लाह नागवार गुजरा, इसलिए कि ये 2/3 बनती नहीं थी इससे तो ये जो है फैसला करने वाले को भी सजा दी गई 26वीं तरमीम के जरिए। उसको जो है हटाने के लिए, उसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ना बनाने के लिए जस्टिस तीसरे नंबर से जस्टिस या अफरीदी साहब को जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, अब तो ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वाली बात ही इन्होंने खत्म कर दी है, इसलिए वो भी आइन से आर्टिकल 176 में हज़फ कर दिया गया है। सो देयर इज नो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आफ्टर द पैसेज ऑफ दिस 27th अमेंडमेंट। तो इसको भी किया गया, और फिर साथ ही साथ आप देखें कि जो आईनी बेंच बनाई गई 5वें नंबर से उठाकर एक जज को जो है सरबराह उसका बना दिया गया, और जितने फैसले
جتنے فیصلے اس آئینی بینچ نے کیے ہیں وہ ماشاءاللہ ان کو مثبت نتائج ہیں اس فسطائیت والی حکومت کے حق میں دیے گئے ہیں. چاہے وہ ملٹری کورٹس کا ٹرائل ہو، وہ بھی سویلینز کو تابع کر دیا گیا ملٹری کورٹ سے اور ریورس کر دیا گیا اس فیصلے کو جو سپریم کورٹ نے کیا تھا. چاہے وہ مخصوص نشستوں کے ہوں، 8 جج صاحبان نے، جس کی جو ہے آتھر جج جو ہے جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب تھے، اس کو بھی انہوں نے ریورس کر کے بندر بانٹ کر کے ہماری 60 جو مخصوص نشستیں تھیں وہ ساری حکومتی جو ہے اتحادیوں کو دے دی گئی، جو دنیا کے کسی اصول پر متناسب نمائندگی پر نہیں آتی ہیں. اور جو ان کو سوٹ نہیں کرتا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو کانسٹیٹیوشن تھی، کیونکہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے جانے کے بعد سپریم کورٹ میں جتنے جج صاحبان تھے وہ انہوں نے تو وہ نالش کناں تھے سپریم کورٹ میں کہ ہماری بگنگ ہو کر ہمیں انصاف سے مانے کر کے رکاوٹ کا باعث بنایا جا رہا ہے، ہمیں تحفظ دیا جائے. وہ ان کو سپر سیڈ کرنے کے لیے پیراشوٹرز لا کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کسی اور کو بنا دیا گیا، جس کا استحقاق تھا اسے دفن کر دیا گیا. اور ہم جو عمران خان صاحب کے مقدمات لگوانے کے لیے ہر ہفتے ہم جو ہے وہاں احتجاج کناں ہوتے ہیں، وہ نہیں لگائے جاتے. تو اس طرح سے عدالت پر قبضہ انہوں نے عدلیہ پر کیا. اور اب 27ویں ترمیم میں جو باقی کسر تھی ان کو سزا دینے کے لیے ان کو ٹرانسفریبل کر دیا گیا، یعنی ان کا اب حکومت کی ثوابدید ہے، وہ جس جگہ یہاں سے اٹھا کر کوئٹہ میں اس کو تعینات کر دے، پشاور میں کر دے، کراچی میں کر دے پنجاب والے کو، یا ویسے ورثہ ان کو اٹھا کے مارے جو ان کو من پسند نہیں ہے، اور اس پر تلوار لٹکا دی کہ اگر تم نے تابعداری اور وفاداری اور غلامی نہ کی تو یہ تمہارا انجام ہوگا. اس سے بدترین جو ہے فسطائیت کی جو ہے آشکار کوئی اور جو ہے ترمیم نہیں ہو سکتی جو آئین میں کر دی گئی ہے. اور پھر آپ دیکھیے گا کہ آرٹیکل 126 کہتا ہے کہ تمام قوانین پاکستان میں قرآن اور سنہ کے مطابق ہوں گے، اور اگر کوئی متجاوز ہے تو اس کو تصحیح کی جائے گی. اور ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے اس کے برعکس بنا دیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا خلفائے راشدین کا ایک مثال کوئی دے دے کہ انہوں نے عہدے کی بنیاد پر، کسی کو منصب کے بنیاد پر اس کو مستثنا کیا ہو کہ یہ جرم سے ماورا ہے اس لیے اس کا محاسبہ نہیں کیا جائے گا. بلکہ یہاں تک ہے مثالیں کہ انہوں نے کہا کہ میری بیٹی بھی اگر کرے گی تو اس کو بھی یہ سزا کا متصور کیا جائے گا. تو اسلام تو اس چیز کا داعی ہے کہ اس میں کوئی تشخیص تمیز باوجہ عہدہ یا اس کے منصب کے نہیں کی جا سکتی ہے. اور خلفاء خود جو ہے وہ اپنا عدالتوں کے آگے جواب دے ہوئے ہیں. یہ ہے ہمارا اسلامی جو سنہ ہے اور قرآن کا حکم یہ ہے. اور ہم نے اس میں کیا کیا ہے؟ ہم نے ماشاءاللہ تینوں افواج عسکری قیادت کے جو ہے تینوں کو مستثنا کر دیا اور صدر پاکستان کو تا حیات مستثنا کر دیا. یہ بھی نہیں ہے کہ ڈیورنگ دی کرنسی آف ہز ٹینیور کہ ان کی منصب کے دورانیے تک ان کو استثنا ہوگا، بلکہ تا حیات. اور اس کو مطلب یہ ہے کہ اب کہتے ہیں کہ جی یہ انعام دیا گیا ہے ان کی خدمات کے. ارے بابا خدمات کرنی ہے تو پاکستان کے عوام کو جو ہے سہولتیں فراہم کرو.